कोरोना के मुहलिक वार जारी हैं। डिवीजन में मजीद 10 अमवात 229 नए केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 10 मरीज जान से गए। 133 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। टोबा 38, चिन्योट 37 और झंग में 21 अफराद का टेस्ट मुस्बत आ गया है। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि कोरोना के मुहलिक वार जारी हैं और डिवीजन में मजीद 10 अमवात 229 नए केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 10 मरीज जान से गए। 133 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। टोबा 38, चिन्योट 37 और झंग में 21 अफराद का टेस्ट मुस्बत आ गया है। परदेशियों के लिए अच्छी खबर, बैनुल इस्लाही पब्लिक ट्रांसपोर्ट कल भी चलेगी। 10 मई के शाम 6 बजे से 15 मई की सुबह 6 बजे तक ट्रांसपोर्ट का पहिया जाम होगा। ताहम स्पेशल ट्रेनों का आगाज कर दिया गया। मुसाफिर 12 मई तक सहूलत से मुस्तफीद हो सकेंगे। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि परदेशियों के लिए अच्छी खबर सामने आई है। बैनुल इस्लाही पब्लिक ट्रांसपोर्ट कल भी चलेगी। 10 मई की शाम 6 बजे से 15 मई की सुबह 6 बजे तक ट्रांसपोर्ट का पहिया जाम होगा। ताहम स्पेशल ट्रेनों का आगाज कर दिया गया है। मुसाफिर 12 मई तक सहूलत से मुस्तफीद हो सकेंगे। अहमदपुर सयाल में मेन बाजार गढ़ मोड़ के अंजुमन ताजरान में मेन बाजार गढ़ मोड़ के ताशरों का इजलास में कोरोना SOPs के तहत दुकानें खोलने का मुतालबा कर दिया है। मजीद जानते हैं अम्मार यासिर से। जी अम्मार, बताइएगा। एक जानब तो हुकूमत की जानिब से जो है कोरोना लॉकडाउन पर अमल दरामद करवाने के लिए कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है, तो दूसरी जानिब जो है कारोबारी तबका अंजुमन ताजरान जो है वो शदीद परेशानी का शिकार है। उनका कहना है कि ईद का सीज़न है और ईद के सीज़न में अगर जो है वो लॉकडाउन लगा दिया जाए तो उन्होंने जो है वो उधार या दीगर सामान जो है इकट्ठा करके दुकानों में डाला होता है, जिसकी वजह से उन्हें जो है शदीद परेशानी का सामना भी करना पड़ेगा। जबकि ईद की खुशियाँ भी जो है वो नहीं मनाई जा सकेगी। जिसके बाद आज जो है अंजुमन ताजरान गढ़ मोड़ की जानिब से कबीना मीटिंग का इनेकाद किया गया था, जहाँ जो है उन्हें अपने तफाज़ात भी जो है बयान किए गए। मैं सब मौजूद उनसे बात करेंगे। सर, अब क्या तफाज़ात है हुकूमत की, इस हवाले से क्या अपील करना चाहिए? जी, हम हुकूमत पंजाब से अपील करते हैं कि साल बाद ये ईद आती है और लोग दुकानदार अपना जमा पूंजी इकट्ठी करके कपड़ा लाते हैं, अपना रेडीमेड वगैरह जितने सामान लेके आते हैं, और वो इसी दिनों का आस होती है कि हम सेल करके अपने बच्चों को पेट पालेंगे। लेकिन इस वक्त हुकूमत ने लॉकडाउन लगा दिया और सख्त लॉकडाउन लगा दिया, जिससे हम हुकूमत पंजाब से वज़ीर आला से अपील करते हैं कि हम SOPs पर भी अमल दरामद करेंगे और हुकूमती जो भी अहकामात हैं उन पर अमल दरामद करेंगे। मुतल्लिका इदारों से भी अपील करते हैं कि हमें रिलीफ दिया जाए और इस बाज़ार तमाम दुकानदारों को दुकानें खोलने दी जाए इन 3-4 दिन तक, और इसके ईद के बाद हम हुकूमत के साथ पहले भी ताउन करते हैं, अब भी ताउन करेंगे। शुक्रिया। सदर अंजुमन ताजरान जो है मुदस्सर साबाना का कहना था कि हमें जो है वो कोरोना लॉकडाउन की वजह से शदीद परेशानी का सामना है। तमाम दुकानदारों ने अपनी जमा पूंजी इकट्ठी करके अपना जो है वो खरीद फरोख्त का सामान जो है दुकानों में डाला हुआ ताकि ईद का सीज़न जो है वो कमा सके। लेकिन ईद के मौके पर जो है लॉकडाउन लगाना समझ से वाला आ रहा है, जिसकी वजह से उनके बच्चों का जो है पेट पालना उनके लिए जो है खासा मुश्किल होता हुआ नज़र आ रहा है। इस हवाले से दुकानदारों को कहना था कि हुकूमत पंजाब और मकामी इंतज़ामिया इस जानब कुछ तवज्जो दे, दुकानदारों के लिए SOPs जो है वो बनाई जाए, दुकानदार SOPs पर अमल करते हुए जो उन्हें दुकानों की खोलने की इजाज़त दी जाए ताकि वो बहुत शुक्रिया हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। टोबा टेक्सिंग में लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद कराने के लिए इकदाम जारी। 18 दुकानें सील कर दी गई हैं। टोबा टेक्सिंग में दूसरे रोज भी लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद जारी है। जिला इंतजामिया की जानिब से शहर भर के दौरे किए जा रहे हैं, जबकि खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जा रहा है। इस मौके पर शुरका का कहना था कि हुकूमती अहकामात पर हर सूरत अमल दरामद होगा ताकि कोरोना को शिकस्त दी जा सके। पंजाब हुकूमत ने तमाम रमजान सस्ते बाजारों को खत्म करने का फैसला कर लिया है। रमजान सस्ते बाजारों को पंजाब भर में कल से खत्म करने का फैसला किया गया। फैसला चीफ सेक्रेटरी और वजीर खुराक से मुशावरत के बाद किया गया है। पंजाब हुकूमत की जानिब से रमजान सस्ते बाजारों को खत्म करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन की कॉपी वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट, महकमा खुराक, महकमा ज़राअत समेत दीगर इदारों को भी अरसाल कर दी गई। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि पंजाब हुकूमत ने तमाम रमजान सस्ते बाजारों को खत्म करने का फैसला कर लिया गया है। रमजान सस्ते बाजारों को पंजाब भर में कल से खत्म करने का फैसला किया गया है। फैसला चीफ सेक्रेटरी और वजीर खुराक से मुशावरत के बाद किया गया। पंजाब हुकूमत की जानिब से रमजान सस्ते बाजारों को खत्म करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन की कॉपी वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट, महकमा खुराक, महकमा ज़राअत समेत दीगर इदारों को भी अरसाल कर दी गई है।
चिन्योट में जंग रोड से मुल्हिका जानी शाह रोड पंजाब हाईवे अफसरान की तवज्जो का मुंतजर। मुख्तलिफ जगहों पर रोड की खस्ता हालत ट्रैफिक हादसात का सबब बनने लगी। रोड पर पड़ने वाले घड़े मुतल्लिका अफसरान को मुंह चढ़ाने लगे। देखते हैं मजीद तफसीलात अब्दुल कदीर की इस रिपोर्ट में। चिन्योट में महकमा हाईवे अथॉरिटी शाहराहों की खस्ताहाली को दूर करने में बुरी तरह नाकाम दिखाई देने लगी। जंग रोड से मुल्हिका जानी शाह रोड टूट फूट का शिकार हो गया। मुख्तलिफ जगहों पर गड्ढे पड़ गए, जबकि हादसात की शरह भी रोज बरोज बढ़ने लगी। राहगीरों का कहना था कि ना तो महकमा हाईवे तमाम बड़ी शराहों समेत जानी शाह रोड की तामीर और मुरम्मत कर रहा, ना ही जिले इंतजामिया की जानिब से तवज्जो दी जा रही है। शहरियों का कहना था कि बारहा दफा शराहों की खस्ताहाली से मुतल्लिक अफसरान को आगाह किया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती। फैसलाबाद से चिन्योट रोड है, उसका भी सत्यानाश हुआ है। पिन्नी भटिया से चिन्योट रोड है, उसका भी खस्ता हाली है। बाईपास के ऐसे हालात हैं, रोज हादसात होते हैं, जानी नुकसान हो रहे हैं और गवर्नमेंट इसकी तरफ देख भी नहीं रही। शहरियों ने हुकूमत से शराहों की फौरी तामीर और मुरम्मत करने की अपील की है। चिन्योट की तमाम बड़ी शराहों समेत मुल्हिका रोड अरसा दराज से खस्ताहाली का शिकार है। रोजाना की बुनियाद पर दर्जनों हादसात रूनुमा हो रहे हैं। शहरियों ने मुतालबा जाहिर किया है कि चिन्योट की तमाम बड़ी शराहों की खस्ताहाली को दूर किया जाए, ताकि शहरियों को परेशानी का सामना न करना पड़े। कैमरामैन औरंगजेब के साथ अब्दुल कदीर कलियार, सिटी 41 चिन्योट। फील्ड ऑफिस की वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। बल्दियाती नुमाइंदगान ने यूनियन कौंसिल दफातरों को फाल बनाने का मुतालबा कर दिया है, ताकि मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल हो सकें। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि फील्ड ऑफिस की वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। बल्दियाती नुमाइंदगान ने यूनियन कौंसिल दफातरों को फाल बनाने का मुतालबा कर दिया है। मजीद बात करेंगे अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा। जब बात की जाए यहाँ पर फील्ड ऑफिस के मुतालिक, तो जब से फील्ड ऑफिस बनाए गए यहाँ पर शहरियों को अपने जो पैदाइश अमवात के सर्टिफिकेट बनवाने के लिए दूर दराज का सफ़र करना पड़ता, वहाँ पर रश की कैफियत भी होती है। क्या मुश्किलात का सामना है, यूसी चेयरमैन हमारे साथ मौजूद है, बता रहे हैं। मियां साहब बताएं क्या मसाइल का सामना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, असल में जब से गवर्नमेंट ये नई मौजूदा हुकूमत आई है, इसने सबसे पहले तो बल्दियाती इदारों के इख्तियारात ख़त्म किए, फिर बल्दियाती इदारे ही ख़त्म कर दिए, और उसके बाद तीसरे मरले पे इन्होंने यूनियन काउंसिल ख़त्म कर दी, और सारे जो मामला थे वो कॉरपोरेशन को दे के, और कॉरपोरेशन ने शहर के अंदर मुख्तलिफ जगह पे 4-4, 5-5 और 8-8 यूनियन काउंसिलों को इकट्ठा करके फील्ड ऑफिस बना दिए। तो उस वजह से लोगों को खासी मुश्किलात का सामना है। लोग पहले अपने महल्ले के अंदर दफ्तर यूनियन काउंसिल में आते थे और चेयरमैन उनसे तावन करते थे, उनके पैदाइश के, अमवात के, निकाह नामे के और दीगर जो मामलात होते थे वो हल कर देते थे और आसान इंदराज हो जाता था। और तलाक, इस तरह तलाक के मामलात भी यूनियन काउंसिल लेवल पे हल हो जाते थे। अब फील्ड ऑफिस में जो क्लर्क बैठे हुए हैं, उनके ऊपर कॉरपोरेशन के अफसरान एडमिनिस्ट्रेटर लगाए हुए हैं, वो लोगों के मसाइल हल नहीं करते। लोग पहले तो लोगों को बेचारों को दूर दराज जाना पड़ता है, हर किसी के पास वसाइल नहीं, कन्वेंस नहीं होती। कई ऐसे घराने भी हैं जहाँ पे मर्द नहीं होते, बेचारी ख़वातीन को जो है वो बड़े मुश्किलात का सामना करके वहाँ पे जाना पड़ता है। फिर वहाँ का जो स्टाफ है वो तावन नहीं करता, वो छोटी छोटी बातों पे नुक्स निकालता है। उनकी कोशिश होती है कि इनसे रिश्वत ली जाए, कोई ना कोई पैसे दे, पैसे लेने के बाद उनका मसला जो है वो किया जाता है और कई चक्कर लगाए जाते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने भी बल्दियाती इदारे बहाल कर दिए हैं, लेकिन अभी तक पंजाब हुकूमत ने भी उस पर अमल दरामद नहीं किया। तो जब तक ये बल्दियाती इदारे एक्टिव नहीं होते, लोगों को इस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इस हवाले से बताया जा रहा है कि जब तक बल्दियाती इदारों को बहाल नहीं किया जाता, बहुत शुक्रिया हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। लाइनमैन, असिस्टेंट लाइनमैन समेत ऑपरेशन स्टाफ के सेफ्टी के इकदाम में बेहतरी लाने के लिए फेस्को का अहम फैसला। फेस्को ने 8 सेफ्टी इंस्पेक्टर्स को डिप्टी डायरेक्टर सेफ्टी हेडक्वार्टर के साथ मुंसलिक कर दिया। फेस्को हेडक्वार्टर ने मुलाजमीन की सेफ्टी हेडक्वार्टर में खिदमात सर अंजाम देने के अहकाम जारी कर दिए। इसी पर मजीद बात करेंगे उवैस अली से। जी उवैस, बताइएगा। आज बिल्कुल फेस्को की जानिब से लाइनमैन, असिस्टेंट लाइनमैन और तमाम तर लाइन स्टाफ को बेहतरीन सेफ्टी की सहूलियात फराहम करने के हवाले से इकदाम में बेहतरी लाई जा रही है। इसी हवाले से 8 सेफ्टी इंस्पेक्टर्स को फेस्को हेडक्वार्टर सेफ्टी डायरेक्टोरेट से मुंसलिक कर दिया गया है। फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से अहकामात अभी जारी कर दिए गए हैं। इसी हवाले से फेस्को काम का यही कहना है कि लाइनमैन, असिस्टेंट लाइनमैन और तमाम तर लाइन स्टाफ को सहूलियात फराहम करने के हवाले से और सेफ्टी सामान में बेहतरी लाने के हवाले से सेफ्टी के शोबा पर जो है वो बिलखसूस तवज्जो दी जा रही है। और इसी हवाले से 8 सेफ्टी इंस्पेक्टर्स को सेफ्टी डायरेक्टोरेट हेडक्वार्टर से मुंसलिक कर दिया गया है, ताकि मजीद जो है वो बेहतरी लाई जा सके और लाइन स्टाफ जो बिजली की तारों पर काम करके सार्फिन तक बिजली की बिला तौतल फराहमी को यकीनी बनाता है, उस तमाम तर लाइन स्टाफ को जो है वो बेहतरीन सहूलियात फराहम की जा सके और रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक जो है वो सेफ्टी आलात की फराहमी को। बहुत शुक्रिया हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए।
گرے کلاتھ کی قیمتوں میں اضافے سے تاجر شدید پریشان. سابق صدر شیخ یوسف موتی کہتے ہیں کہ قیمتیں بڑھنے کی بڑی وجہ بجلی اور گیس کی قیمت میں اضافہ ہے. اسی پر مزید بات کریں گے فضیل احمد سے. جی فضیل، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، کرونا وائرس کی وجہ سے جہاں پر دوسرے کاروبار متاثر ہو رہے ہیں، عام کپڑا جو ہے مارکیٹوں کے اندر اس کا کاروبار متاثر ہے، وہیں پر گرے کلاتھ جو کہ گرے کلاتھ کے جو تاجر ہیں وہ بھی پریشان دکھائی دے رہے ہیں. کورا کپڑا جو ابھی تیار نہیں ہوتا اس کو بھی کاروبار کو اس کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہی. اس کی بڑی وجہ کیا ہے؟ سابق صدر ہیں گرے کلاتھ سیکٹر کے، ان سے پوچھتے ہیں. شیخ محمد یوسف موتی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی شیخ صاحب، بتائیے گا آخر گرے کلاتھ کی وجہ کیا ہے؟ کاروبار متاثر ہونے کی، قیمتیں اپ اینڈ ڈاؤن جا رہا ہے، کیا وجہ ہے، کیا کہتے ہیں آپ؟ ایک تو گرے کلاتھ میں جو دکاندار حضرات ہیں ان کو ٹائم بہت کم مل رہا ہے کاروبار کے لیے، جس کی وجہ سے گاہک بہت کم آ رہا ہے. اس وجہ سے اپ ڈاؤن بہت چل رہا ہے. اس وجہ سے بہت زیادہ جو ہے نا سیل اور پرچیز کی وجہ سے جو ہے نا پرابلمز آ رہی ہیں. ایک دم مارکیٹ اوپر آ جاتی ہے، ایک دم نیچے آ جاتی ہے، دکاندار وہ علیحدہ پریشان ہے. جی بالکل، یہ بات آپ نے سنی. جیسے کہ ان کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ گرے کلاتھ جو ہے اس کو ٹائم کم ملنے کی وجہ سے ایک تو اس کی قیمتیں جو ہیں وہ کم زیادہ ہو رہی ہیں. اس کے بعد جو کرونا وائرس کی وجہ سے گاہک ہیں وہ بھی مارکیٹ کا رخ کرنا کم ہو رہے ہیں. جس کے بعد جو تیار کپڑا ہے اس کی سیل کم ہو رہی ہے. جس کے بعد جو کورا کپڑا ہے اس کی سیل بھی کم ہو جاتی ہے. بہت شکریہ فضیل ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. پنجاب ریونیو اتھارٹی نے بھی عید کی تعطیلات کے باعث سیلز ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کی تاریخ میں توسیع کر دی. ٹیکس گزار 21 مئی تک گوشوارے جمع کروا سکیں گے. پنجاب ریونیو اتھارٹی نے سیلز ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کی تاریخ میں توسیع کر دی. ڈیڈ لائن میں اضافہ عید کی تعطیلات کے باعث کیا گیا ہے. ٹیکس گزار اب 21 مئی تک اپنے سیلز ٹیکس ریٹرن جمع کروا سکیں گے. ایڈیشنل کمشنر ہیڈ کوارٹر علی منصور نے تاریخ میں توسیع کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. پنجاب ریونیو اتھارٹی صوبائی سطح پر خدمات پہ سیلز ٹیکس وصول کرتی ہے. جنگ سمیت ضلع دیگر اضلاع کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر. حکومت پنجاب کی جانب سے ڈی اے پی پر سبسڈی کو دگنا کر دیا گیا. محکمہ زراعت کے مطابق اب 500 کی بجائے کاشتکاروں کو بیگ 1000 روپے تک کی سبسڈی دی جائے گی. جنگ سمیت دیگر اضلاع کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر ہے کہ حکومت پنجاب کی جانب سے ڈی اے پی پر سبسڈی کو دگنا کر دیا گیا ہے. محکمہ زراعت کے مطابق اب 500 کی بجائے کاشتکاروں کو بیگ 1000 روپے تک کی سبسڈی دی جائے گی، جس سے ان کی مالی مشکلات کم ہوں گی. کاشتکاروں کی جانب سے کھادوں کی بڑھتی قیمت پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے. کاشتکاروں کا کہنا تھا کہ مارکیٹ میں ڈی اے پی 53 سے تجاوز کر گئی ہے. اگر اس کی قیمت پر قابو نہ پایا گیا تو نہ صرف کاشتکاروں پر مالی بوجھ پڑے گا بلکہ فی ایکڑ پیداوار بھی متاثر ہونے کا اندیشہ ہے. محکمہ تعلیم فیصل آباد میں تبادلوں کے لیے درخواست دینے والے اساتذہ کی سکروٹنی اور ویریفیکیشن کا معاملہ. سی ای او ایجوکیشن نے تمام کیٹیگریز کے لیے 4 سکروٹنی کمیٹیاں قائم کر دی. غلام غوث طاہر، محمد ساجد، محمد طاہر صدیقی اور عبد الوحید کمیٹیوں کے کنوینئر نامزد کر دیے گئے. درخواستوں کے مطابق اساتذہ کا ریکارڈ اور ڈاکومنٹس چیک کیے جائیں گے. اسی پر بات کرتے ہیں جہانگیر اشرف سے. جی جہانگیر، بتائیے گا. تعلیم پنجاب کی طرف سے 15 مئی تک تمام اساتذہ سے تبادلوں کے حوالے سے درخواستیں آن لائن طلب کی گئی ہیں اور اس حوالے سے درخواستوں کی وصولی کے بعد مرحلہ شروع ہوگا سکروٹنی کا اور اس کے بعد محکمہ تعلیم درخواستوں کو ویریفائی کرے گا، جس کے بعد ہی اہل جو کینڈیڈیٹ ہوں گے، جو اساتذہ ہوں گے، ان کو ٹرانسفر آرڈر آن لائن جاری کیے جائیں گے. سکروٹنی کا عمل اور ویریفیکیشن کا عمل مکمل کرنے کے لیے محکمہ تعلیم فیصل آباد کی طرف سے سی ایجوکیشن نے 4 مختلف کمیٹیاں قائم کر دی ہیں جو کہ مختلف کیٹیگریز کے اساتذہ کی درخواستوں کا جائزہ لیں گی اور ان کے ڈاکومنٹس اور ان کا جو ڈیٹا آن لائن درخواستوں میں فراہم کیا گیا ہے اس کو چیک کریں گی تاکہ ان کی جو سکروٹنی ہے اس کے بعد ان کی ویریفیکیشن وہ بھی مکمل ہو سکے. کیونکہ محکمہ تعلیم کی ویریفیکیشن کے بغیر کسی بھی ٹیچر کو ایلیجیبل قرار نہیں دیا جا سکتا. اسی لیے جو 4 کمیٹیاں بنائی گئی ہیں ان میں غلام غوث طاہر، طاہر صدیقی اور اس کے علاوہ محمد ساجد، یہ 4 کمیٹیوں کے جو کنوینر بنائے گئے ہیں ان کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے کہ تمام درخواستیں جن میں پہلی کیٹیگری میں غلام غوث طاہر 17 اسکیل اور اس سے ابو کے جتنے بھی درخواست گزار ہوں گے ان کی درخواستوں کا جائزہ لیں گے، جبکہ اس کے علاوہ محمد ساجد
طاہر صدیقی اور عبد الوحید جو ہیں وہ پی ایس ٹی، ای ایس ٹی اور ایس ایس ٹی کی الگ الگ کیٹیگریز کی درخواستوں کا جائزہ لیں گے اور اہل پانے والے اور درست ڈیٹا فراہم کرنے والی جو درخواستیں ہیں ان کو ویریفائی کریں گے، جس کے بعد بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ شہریوں کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ عید کے تینوں دن بجلی کی بلا تعطل فراہمی کے لیے فیسکو نے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ فیصل آباد الیکٹرک سپلائنگ کمپنی نے آپریشن سٹاف کو بھی متحرک کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے فیسکو حکام کا کہنا ہے کہ فیسکو چیف کی ہدایت پر صارفین تک بجلی کی بلا تعطل سپلائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ فیلڈ سٹاف 24 گھنٹے متحرک رہیں گے۔ فیسکو کی جانب سے کوتاہی کی صورت میں ملازمین کے خلاف کارروائی کا اندیا بھی دے دیا گیا ہے۔ تعلیمی اداروں کی بندش سے اسکول سربراہان پریشان۔ اساتذہ نے امتحانات مؤخر کرنے پر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ کورونا کی صورتحال تشویشناک ہونے پر حکومت نے تعلیمی اداروں کی بندش 17 مئی سے بڑھا کر 23 مئی تک کر دی ہے، جبکہ 15 جون تک امتحانات بھی ملتوی کیے گئے ہیں۔ چیئرمین پرائیویٹ سکولز الائنس صداقت حسین لودھی نے حکومت سے امتحانات کے لیے پالیسی واضح کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ صداقت حسین لودھی کہتے ہیں کہ حکومت ایس او پیز پر عمل درآمد کر کے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات لے سکتی ہے۔ ضلعی چیئرمین ٹوبہ ٹیک سنگھ وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل خاور شیر گادھی کی سٹی 41 نے خصوصی گفتگو کہتے ہیں کہ کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز سے لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے اور ایس او پیز پر عمل درآمد کرے۔ اسی پر مزید بات کریں گے شاہد محمود سے۔ جی شاہد بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے ضلعی چیئرمین شکایات سیل خاور شیر خان گادھی۔ ان سے بات بھی کرتے ہیں، ان سے جانتے بھی خاور صاحب کس طرح سمجھتے ہیں کہ اب کورونا کی وبا بڑھ رہی ہے اور آگے عید الفطر کی خوشیاں بھی آ رہی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جی بہت تشویشناک صورتحال ہے، روز بہ روز کیسز بڑھ رہے ہیں۔ عوام سے التماس ہے، گزارش ہے کہ اپنے ارد گرد اور اپنے دوستوں سے ان کا خیال کریں، اپنی فیملی کا خیال کریں، اپنے آپ کا خیال کریں، آپس میں فاصلہ رکھیں، ایس او پیز کے اوپر عمل درآمد کریں۔ دیکھیں گورنمنٹ آپ کو کتنے لوگوں کو جیلوں کے اندر ڈالے گی، جب تک آپ کو اپنی انسان کو سب سے پہلے اپنے آپ سے محبت ہونی چاہیے، اپنی آپ کی قدر کریں، اس جان کو بچائیں۔ بھارت سے سبق حاصل کریں کہ ان کی صورتحال دیکھیں کتنی تشویشناک صورتحال ہے، کتنے برے وقت سے وہ گزر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہم کو محفوظ رکھے۔ سب سے گزارش ہے، التجا ہے کہ اپنے ایس او پیز کے اوپر سختی سے عمل درآمد کرے اور انتظامیہ سے بھی ہے کہ آپ بھی یہ عید کے چند دنوں کے اندر۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ 15 پر موصول ہونے والی کال پر اندراج مقدمات کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا۔ ریسکیو 15 کی کال فرنٹ ڈیسک سے بھی منسلک ہوگی۔ فرنٹ ڈیسک کے پول کا کام سسٹم کے ذریعے ایس ڈی پی او اپنے سسٹم سے اندراج مقدمے کی اجازت یا انکار کر سکے گا۔ آئی جی پنجاب نے 15 کی کالز پر مقدمات کے اندراج کا تبدیل شدہ طریقہ کار معلومات کے لیے تحریری طور پر جاری کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس خبر کے حوالے سے کہ 15 پر موصول ہونے والی کال پر اندراج مقدمات کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا۔ ریسکیو 15 کی کال فرنٹ ڈیسک سے بھی منسلک ہوگی۔ جنگ میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے 7 جون سے ضلع بھر میں پولیو مہم شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ 5 روزہ پولیو مہم میں تقریباً 5 لاکھ ننھے بچوں کو پولیو قطرے پلائے جائیں گے۔ پولیو مہم کے لیے 1200 کے قریب ٹیمیں تشکیل دینے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے اویس خان سے۔ جو اویس بتائیے گا۔ جنگ میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے 7 جون سے پولیو مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس پولیو مہم کے دوران 4,99,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ اس حوالے سے ضلع انتظامیہ کی جانب سے خصوصی ہدایات جاری کی گئی ہیں محکمہ صحت کو۔ محکمہ صحت کے مطابق 5 روز تک یہ مہم کا سلسلہ جاری رہے گا، جس میں گھر گھر جا کے پولیو ورکرز جو ہیں وہ ننھے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں گے۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر فیاض مغل کی جانب سے خصوصی ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ حساس مقامات کے اوپر پولیو ورکرز کو پولیس کی سیکیورٹی بھی فراہم کی جائے اور اس حوالے سے جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کے مطابق پولیو مہم شروع ہونے سے قبل جو ہے پولیو ورکرز کی ٹریننگ کا عمل بھی مکمل کیا جائے گا۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کی ہدایت کے مطابق جو ہے کسی قسم کی بھی کوتاہی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ شب قدر 1000 مہینوں سے افضل، انسانوں کو قرآن مجید کا انمول تحفہ ملا۔ 27ویں شب میں لیلۃ القدر کی تلاش، مسلمان آج رات خصوصی عبادات کا اہتمام کریں گے۔ کورونا سے نجات اور حاجات کی دعائیں مانگی جائیں گی۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔